क्या आपने कभी सोचा है कि जब कुरान करीम सबा समावात यानी 7 हेवन्स यानी 7 आसमानों का जिक्र करता है तो इसका असल मतलब क्या है? बचपन से हम सुनते आए हैं 7 आसमान, लेकिन क्या ये बादलों की तह हैं? क्या ये एटमॉस्फेयर्स की लेयर्स हैं, या फिर ये एक ऐसी हकीकत है जो हमारी और आपकी सोच की आखिरी हदों से भी आगे है? आज हम एक ऐसे सफ़र पर चलेंगे जहां 21वीं सदी की जदीद तरीन साइंस और 1400 साल पुरानी वही एक दूसरे के आमने सामने खड़ी हैं। ये कहानी है मल्टीवर्स की, और ये कहानी आपका कायनात को देखने का नज़रिया हमेशा के लिए बदल देगी। आज मल्टीवर्स पर बात करना फैशन बन गया है। हॉलीवुड की फिल्मों से लेकर फिजिक्स के रिसर्च पेपर्स तक हर जगह इसका चर्चा है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं था। आइए वक्त का पहिया थोड़ा पीछे घुमाते हैं। 20वीं सदी के वस्त तक साइंसदानों का ये पक्का अटल यकीन था कि यूनिवर्स का मतलब ही यूनी यानी एक है। साइंस का अकीदा बड़ा सादा था, जो कुछ नजर आ रहा है बस यही है, इसके अलावा कुछ नहीं, बाकी सब अफसाने हैं। अगर इस दौर में कोई साइंसदान दूसरी दुनिया या पैरेलल यूनिवर्स की बात करता तो इसे साइंसदान नहीं बल्कि साइंस फिक्शन राइटर कहा जाता था, और इसका मजाक उड़ाया जाता था। साइंस एक बंद कमरे की तरह थी, जिसका मानना था कि कमरे के बाहर कुछ भी वजूद नहीं रखता। फिर 1980 की दिहाई आई और फिजिक्स की दुनिया में एक जलजला आया। एलन गुथ और आंद्रे लिंदे जैसे बड़े दिमागों ने इन्फ्लेशन थ्योरी पेश की। उन्होंने एक अजीबो गरीब दावा किया। उन्होंने कहा कि बिग बैंग कोई एक बार होने वाला वाकया नहीं है, बल्कि ये अमल तो पॉपकॉर्न की तरह बार बार हो रहा है, रिपीटेड हो रहा है। यहां से जन्म हुआ इटर्नल इन्फ्लेशन के नजरिए का। साइंस अचानक एक यूनिवर्स से छलांग लगाकर लामहदूद इन्फिनिट यूनिवर्सेस पर पहुंच गई। साइंसदान कहने लगे कायनातें एक नहीं बल्कि अनगिनत हैं, इन्फिनिट हैं, इतनी कि आप उन्हें गिन भी नहीं सकते। इस नजरिए के मुताबिक कायनातों का एक है, एक बेहंगम हुजूम, एक कयास जहां हर चीज मुमकिन है, ऐसा नजरिया आया। कुछ अरसे तक साइंसदान इसी लामहदूदियत यानी इन्फिनिटी के नशे में रहे, लेकिन यहाँ एक मसला था। अगर कायनातें अनगिनत हैं, इन्फिनिट हैं, तो फिर कुरान करीम का दावा गलत साबित हो सकता था, क्योंकि कुरान करीम तो एक ख़ास अदद बता रहा है, बहुत लिमिटेड 7 यूनिवर्सेस। बज़ाहिर साइंस कुरान से बहुत दूर जा चुकी थी, लेकिन फिर कहानी में एक ज़बरदस्त ट्विस्ट आया। साल 2018, दुनिया के अजीम तरीन दिमाग स्टीफन हॉकिंग अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में थे। अपनी मौत से कुछ अर्सा कबल उन्होंने जर्नल ऑफ हाई एनर्जी फिजिक्स में अपना आखिरी और फाइनल मुकाला रिसर्च पेपर शाया किया, जिसने साइंस की दुनिया को हिला कर रख दिया। इस पेपर का टाइटल था अ स्मूथ एग्जिट फ्रॉम इटर्नल इन्फ्लेशन। इसमें स्टीफन हॉकिंग ने रियाजी यानी मैथमेटिक्स के जरिए साबित किया कि पिछले 30 साल से साइंसदान गलत सोच रहे थे। उन्होंने कहा मल्टीवर्स लामहदूद इन्फिनिट नहीं है, ये महदूद है, फाइनाइट है, लिमिटेड है, थोड़े हैं। ये साइंस की तारीख का वो तारीखी लम्हा था जब जदीद फिजिक्स ने लामहदूदियत यानी इन्फिनिटी से यू टर्न लिया और तस्लीम किया कि कायनातों की तादाद मुकर्रर काउंटेबल यानी कम है, लिमिटेड है। ज़रा सोचिए, साइंस एक से भागी, लामहदूद इन्फिनिटी में भटकी और आखिरकार घूम फिर कर वही पहुंची जहां कुरान करीम 1400 साल से अटल खड़ा है, यानी लिमिटेड मल्टीवर्स, चंद यूनिवर्सेस। अब आइए कुरान करीम की तरफ, ये समझने के लिए कि कुरान ने यह बात कैसे बताई। हमें सूरह मुल्क की आयत नंबर 5 पर बहुत गहरा गौर करना होगा, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं वलक़द ज़य्यना अस्समा अद्दुनिया बिमसाबिहा, और बेशक हमने करीब तरीन आसमान यानी समा दुनिया को चरागों यानी सितारों से सजाया है। ये आयत गेम चेंजर है। यहाँ रुकिए और गौर कीजिए। सितारे कहाँ हैं? सूरज, चांद, नेब्यूला, हमारी कहकशां, मिल्की वे और दूर दराज की गैलेक्सीज, ये सब कहाँ हैं?
جدید سائنس کہتی ہے کہ یہ سب ہماری آبزرویبل یونیورس میں ہے، جو 93 بلین لائٹ ایئرز یعنی 93 ارب نوری سال تک پھیلی ہوئی ہے۔ لیکن قرآن کریم کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن کریم کہہ رہا ہے کہ یہ تمام ستارے، یہ تمام وسعتیں صرف اور صرف پہلا آسمان ہے، سماعت دنیا ہے، یہ اس کا حصہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری پوری کی پوری کائنات جسے ہم سب کچھ سمجھتے ہیں، یہ تو ابھی صرف بلڈنگ کی پہلی منزل ہے۔ باقی 6 آسمان اس کائنات سے باہر ہیں، اس فزکس سے ماوراء ہیں۔ یعنی قرآن کریم واضح طور پر ملٹی ورس، ایک سے زائد کائناتوں کا اعلان کر چکا ہے 1400 سال پہلے، اور بات صرف تعداد پر ختم نہیں ہوتی۔ قرآن کریم ساخت یعنی سٹرکچر بھی بتاتا ہے۔ اسی صورت یعنی سورہ ملک کی آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خلق سبع سماوات طباقا، جس نے 7 آسمان بنائے، تہ بر تہ یعنی لیئرز میں۔ عربی لفظ طباقا کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو دوسری چیز کے اوپر فٹ کر دینا، بالکل ویسے جیسے کتاب کے صفحات یا پیاز کے چھلکے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آج کی سب سے ایڈوانس سٹرنگ تھیوری کیا کہتی ہے؟ سٹرنگ تھیوری کہتی ہے کہ ہماری کائنات ایک برین جھلی پر مشتمل ہے، اور اس کے متوازی یعنی اس کے پیرالل دوسری برینز یا ڈائمینشنز تیر رہی ہیں۔ یہ کائناتیں بکھری ہوئی نہیں ہیں، بلکہ طباقاً ایک دوسرے کے اوپر سٹیک ہیں، ایک دوسرے کے اوپر ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ 7 کائناتیں کتنی بڑی ہیں؟ ہماری یہ پہلی کائنات، پہلا آسمان ہی اتنا بڑا ہے کہ انسانی دماغ اس کا احاطہ نہیں کر سکتا، اور روشنی کو بھی اسے پار کرنے میں اربوں سال لگتے ہیں۔ لیکن ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایسی مثال دی جس نے کائنات کے سائز کا نقشہ کھینچ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے پہلا آسمان دوسرے آسمان کے مقابلے میں ایسا ہے جیسے ایک وسیع و عریض صحرا میں پڑا ہوا ایک چھوٹا سا رنگ، ایک چھوٹا سا چھلا، چھوٹا سا، اس بہت بڑے صحرا میں ایک چھوٹا سا چھلا۔ ذرا تصور کریں، ہمارا سورج، ہماری زمین، بلیک ہولز، کروڑوں اربوں کہکشائیں، گلیکسیز، یہ سب مل کر بھی اس چھلے، اس رنگ کے اندر ہیں۔ تو وہ صحرا، دوسرا آسمان کتنا بڑا ہوگا؟ اور پھر دوسرا آسمان، تیسرے کے سامنے ایک چھلا ہے، اور یہ سلسلہ 7ویں آسمان تک چلتا ہے، اور سدرۃ المنتہا ان سب کے اختتام پر ہے۔ انسان کی حیثیت اس کائنات میں ایک ذرے کے کروڑوں بلین حصے کے برابر بھی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ سب انسان کے لیے مسخر کیا ہے۔ اب ذرا ٹھنڈے دماغ سے سوچئے، 1400 سال پہلے عرب کے ریگستان میں، جب کوئی ٹیلیسکوپ نہیں تھی، جب کوئی کوانٹم فزکس نہیں جانتا تھا، تب ایک کتاب نے کائنات کے بارے میں کیا کہا تھا؟ کیا قرآن کریم نے کہا کہ کائنات صرف ایک ہے جیسے پرانے سائنسدانوں نے غلطی کی؟ نہیں۔ کیا قرآن کریم نے کہا کہ کائناتیں لامحدود ہیں جیسے 80 کی دہائی میں سائنسدان بھٹک گئے تھے؟ نہیں۔ قرآن کریم نے پہلے دن سے ایک ہی موقف رکھا، سبع سماوات، 7 آسمان، ایک محدود لمیٹڈ نمبر۔ سائنس کو یہاں تک پہنچنے میں صدیاں لگ گئیں، لیکن وہی پہلے دن سے وہی کڑی تھی۔ یہ ہے وہ معجزہ جو عقل والوں کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے کہ الفاظ کسی انسان کے ہو ہی نہیں سکتے، یہ صرف اسی ذات کے ہو سکتے ہیں جس نے ان 7 آسمانوں کو، ہم سب کو، اس پوری کائنات کو اور ان 7 کائناتوں کو تخلیق کیا۔ یہ آپ سب کی ذمہ داری ہے کہ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی قرآن کریم کی ان معجزات کو سمجھ سکیں۔ آپ سب کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اللہ حافظ۔